नाज़रीन करام, आप देख रहे हैं सालार डिजिटल उर्दू पर आज का न्यूज़ बुलेटिन, जहां हम आपके लिए मुल्क और दुनिया की अहम और मुस्तनद खबरें पेश करेंगे। सियासत, समाज, मईशत, मजहब और अवामी ज़िंदगी से जुड़ी ताज़ा पेशरफ्त के साथ अहम फैसले, नुमायां वाक़यात और वो सब कुछ जो आपको बाखबर रखता है। चलिए खबरों का आगाज़ करते हैं। केरला में नई यूडीएफ हुकूमत की तश्कील के बाद आज लोक भवन में गवर्नर की जानिब से चाय पार्टी का एहतमाम किया गया, जिसमें वज़ीर आला वी.डी. सतीसन समेत तमाम 9 मुंतखब वज़रा ने शिरकत की। हल्फबर्दारी तकरीब के फ़ौरन बाद वज़रा काफ़िले की शक्ल में राजभवन पहुंचे, जहां गवर्नर ने नई काबिना का खैर मकदम किया। चाय पार्टी के बाद वी.डी. सतीसन की क़ियादत में नई यूडीएफ हुकूमत की पहली काबिना मीटिंग मुनक़्क़द हुई। ज़राए के मुताबिक इजलास में अवाम की फलाह, महंगाई, रोज़गार, रियासती माली बहरान और ख़वातीन की बहबूद से मुतल्लिक़ इब्तदाई तरजीहात पर तबादला ख़याल किया गया। मुख्तलिफ़ महकमों की इब्तदाई ज़िम्मेदारियाँ, अफसरान के साथ राब्ता, निज़ाम और पहले 100 दिन के एजेंडे पर भी गौर किया गया। यूडीएफ की 10 बरस बाद इक़्तिदार में वापसी के बाद इस पहली मीटिंग में कांग्रेस और इत्तेहादी जमातों के कई सीनियर रहनुमा भी मौजूद थे। दिल्ली की वज़ीर आला रेखा गुप्ता ने पीर के रोज़ मंडे मेट्रो मुहिम के तहत मेट्रो में सफ़र किया। इस मौके पर वज़ीर रविंद्र इंद्राज सिंह और पीडब्ल्यूडी वज़ीर परवेश वर्मा भी उनके साथ मौजूद थे। तीनों रहनुमाओं ने अवामी ट्रांसपोर्ट के इस्तेमाल को फ़रोग़ देने और ईंधन की बचत का पैगाम देने के लिए दिल्ली मेट्रो का इस्तेमाल किया। ये मुहिम वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की जानिब से ईंधन बचाने की अपील के बाद शुरू की गई है। दिल्ली हुकूमत के मुताबिक हर पीर को उज़रा और सरकारी अफसरान को मेट्रो या पब्लिक ट्रांसपोर्ट इस्तेमाल करने की तरगीब दी जा रही है, ताकि ट्रैफिक, फ़ज़ाई आलूदगी और पेट्रोल के इस्तेमाल में कमी लाई जा सके। ज़राए के मुताबिक मंडे मेट्रो मुहिम आइंदा हफ्तों में भी जारी रहेगी और हुकूमत इसे अवाम की बेदारी और मुहिम के तौर पर इस्तेमाल करेगी। चेन्नई में तमिलनाडु के स्कूली तालीम के वज़ीर राजमोहन ने आज महकमा तालीम के अफसरान के साथ जायज़ा इजलास मुनक़्क़द किया। इजलास में नए तालीमी साल, दरसी किताबों की तक़सीम और स्कूल्स की तैयारियों का जायज़ा लिया। वज़ीर राजमोहन ने प्राइमरी जमातों के लिए नई किताबें जारी की और अफसरान को हिदायत दी कि तमाम तलबा तक किताबें वक्त पर पहुँचाई जाएँ। इजलास में स्कूलों के 1 जून से दोबारा खुलने की तैयारियां, यूनिफॉर्म की तक़सीम और स्मार्ट क्लास सहूलियात पर भी गुफ्तगू की गई। मध्य प्रदेश के शहर इंदौर के खजराना इलाके में पीर की सुबह एक गोदाम में अचानक ज़बरदस्त आग भड़क उठी, जिसके बाद पूरे इलाके में खौफ हरास फैल गया। गोदाम में डेकोरेशन और इवेंट मैनेजमेंट का सामान रखा गया था, जिसकी वजह से आग तेज़ी से फैल गई। फायर ब्रिगेड हुक्काम के मुताबिक सुबह तकरीबन 4 से 5 बजे के दरमियान आग के इत्तला के फ़ौरन बाद 10 से 15 फायर टेंडर मौके पर रवाना किए गए। फायर ब्रिगेड एहलकार कई घंटों तक आग पर काबू पाने की कोशिश करते रहे। करीबी इमारतों को भी महफूज रखने के लिए कूलिंग ऑपरेशन जारी रखा गया। फायर ब्रिगेड सब इंस्पेक्टर सुशील कुमार दुबे ने बताया कि मुतासरा गोदाम लाती पटेल नामी शख्स की मिल्कियत है। किसी जानी नुकसान की खबर नहीं है, ताहम लाखों रुपए का नुकसान ज़रूर हुआ है। आग लगने की असल वजह भी ताहाल सामने नहीं आ सकी। तेलंगाना हुकूमत ने एक मुनफरद और मुल्क में अपनी नौयत का पहला प्रोग्राम शुरू किया है, जिसके तहत आम शहरी अब जेल के अंदर कैदियों जैसी ज़िंदगी का तजुर्बा कर सकेंगे। ये इक़दाम तेलंगाना महकमा जेल खानाजात और इस्लाही खदमात की जानिब से शुरू किया गया है। इस प्रोग्राम के तहत शहरी रज़ाकाराना तौर पर 12 या 24 घंटे जेल के अंदर गुजारेंगे, जहां उन्हें कैदियों की रोज़मर्रा ज़िंदगी, क़वानीन और मामूलात के मुताबिक रहना होगा। शुरका को जेल का खाना, रिहाइश और महदूद सरगर्मियों का सामना करना पड़ेगा, ताकि वो क़ैद की सख्तियों को करीब से महसूस कर सकें। हुक्काम के मुताबिक इस मंसूबे का मकसद लोगों को आज़ादी की अहमियत समझाना और जेल की ज़िंदगी की हकीकत से रूशनास कराना है। इस प्रोग्राम को जेल म्यूज़ियम तजुर्बा के तौर पर मुतारफ़ कराया गया है, जिसमें नौजवान और तलबा की ख़ास दिलचस्पी मुतवक्को है। महकमे का कहना है कि इस तजुर्बे से अवाम में
قانون کی پاسداری اور سماجی ذمہ داری کا شعور بھی بڑھے گا۔ مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے پیر کے روز چھتیس گڑھ میں ایمرجنسی رسپانس سروس کے لیے 400 نئی گاڑیوں کو ہری جھنڈی دکھا کر روانہ کیا۔ یہ گاڑیاں ریاست بھر میں تعینات کی جائیں گی تاکہ عوام کو ایک ہی پلیٹ فارم پر فوری ایمرجنسی مدد فراہم کی جا سکے۔ امت شاہ نے ریاست کے تمام 33 اضلاع کے لیے 33 موبائل فورینسک سائنس لیبارٹری وینز کا بھی افتتاح کیا۔ ہر وین میں خون کے نمونے جمع کرنے کی کٹس، ڈیجیٹل شواہد محفوظ کرنے کا سامان، سی سی ٹی وی تجزیاتی سہولیات اور دیگر جدید الیکٹرانک آلات موجود ہوں گے جنہیں چائے وقوع پر فورینسک جانچ کے لیے فوری طور پر استعمال کیا جا سکے گا۔ تقریب میں وزیر اعلیٰ وشنو دیو سائی، نائب وزیر اعلیٰ وجے شرما اور اسمبلی اسپیکر رمن سنگھ بھی شریک تھے۔ ڈائل 112 سروس اب تک ریاست کے 33 میں سے 16 اضلاع میں فعال تھی۔ 18 مئی سے اسے پورے چھتیس گڑھ میں نافذ کر دیا جائے گا۔ نئی ٹیکنالوجی پر مبنی اس نظام میں پولیس، فائر بریگیڈ، میڈیکل ایمرجنسی، خواتین ہیلپ لائن، چائلڈ ہیلپ لائن، ڈیزاسٹر مینجمنٹ اور ہائی وے ایمرجنسی خدمات کو ایک ہی پلیٹ فارم پر مربوط کیا گیا ہے۔ اس جدید نظام میں مرکزی کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر، جی پی ایس سے لیس ایمرجنسی گاڑیاں، جی آئی ایس پر مبنی ریئل ٹائم مانیٹرنگ، کال کرنے والوں کے خودکار لوکیشن شناخت اور ٹیکنالوجی سے چلنے والا ڈسپیچ مینجمنٹ سسٹم شامل ہے۔ سرکاری حکام کا کہنا ہے کہ اس اپ گریڈ سے جرائم پر قابو پانے، خواتین اور بچوں کی حفاظت، سڑک حادثات میں فوری مدد اور طبی ایمرجنسی خدمات کو مزید مؤثر بنایا جا سکے گا۔ واضح رہے کہ ڈائل 112 سروس ریاست میں 2018 سے فعال ہے اور اب تک لاکھوں افراد کو ہنگامی صورتحال میں مدد فراہم کی جا چکی ہے۔ بہار کے سسارام ریلوے اسٹیشن پر پیر کی صبح پٹنہ جانے والی سسارام پٹنہ فاسٹ پیسنجر ٹرین کے ایک کوچ میں اچانک آگ لگ گئی۔ ریلوے حکام کے مطابق صبح تقریباً 6 بجے ٹرین پلیٹ فارم نمبر 6 پر روانگی کے لیے تیار تھی۔ ابتدائی جانچ میں آگ لگنے کی ممکنہ وجہ شارٹ سرکٹ بتائی جا رہی ہے۔ ریلوے عملہ اور فائر بریگیڈ اہلکار فوری طور پر آگ بجھانے میں لگ گئے۔ کسی جانی نقصان یا زخمی ہونے کی اطلاع نہیں ہے۔ ریلوے حکام نے معاملے کی مکمل تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ کانگریس کے سینئر رہنما اور 6 بار کے رکن اسمبلی وی ڈی ستیسن نے پیر کو کیرالہ کے 13ویں وزیر اعلیٰ کے طور پر حلف لے لیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی کانگریس کی قیادت والی یو ڈی ایف حکومت نے 10 برس بعد ریاست میں دوبارہ اقتدار سنبھال لیا۔ ترووننتپورم کے سینٹرل اسٹیڈیم میں منعقد تقریب میں گورنر راجندر وشوناتھ نے ستیسن اور ان کے 20 رکنی کابینہ کو حلف دلایا۔ تقریب میں راہل گاندھی، پرینکا گاندھی، ملکارجن کھڑگے سمیت کئی اپوزیشن رہنما شریک رہے۔ 102 نشستیں جیتنے والی یو ڈی ایف حکومت میں 14 نئے چہروں کو شامل کیا گیا ہے جسے کانگریس نے نئی نسل کی قیادت قرار دیا۔ آئی یو ایم ایل کو 5 وزارتیں دی گئی ہیں۔ رمیش چنیتھلا کو محکمہ داخلہ ملنے کا امکان ہے۔ سابق وزیر اعلیٰ پنرائی وجین بھی تقریب میں موجود تھے۔ بنگلورو میں آج سونے کی قیمتوں میں کمی درج کی گئی ہے۔ 24 کیرٹ سونا 71 روپے فی گرام سستا ہونے کے بعد 15,622 روپے فی گرام رہا۔ گزشتہ روز اس کی قیمت 15,693 روپے تھی۔ 22 کیرٹ سونے کی قیمت 14,320 روپے فی گرام اور 18 کیرٹ سونا 11,717 روپے فی گرام رہا۔ یہ قیمتیں اس بلیٹن کے ریکارڈ کرتے وقت کی ہیں۔ بشکریہ گڈ ریٹرنز۔ آج کے نیوز بلیٹن سے اتنا ہی۔ اگلی ملاقات تک اجازت دیجیے، تب تک باخبر رہیں اور اپنا خیال رکھیں۔ کامنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیں کہ آپ کون سی نیوز سننا چاہتے ہیں۔ سالار ڈیجیٹل اردو کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں۔